हुकूमत आज लाएगी महंगाई का तोड़। अवाम के लिए रिलीफ पैकेज का शोर। महंगाई कम करने के लिए 15 से 18 अरब का रिलीफ पैकेज तैयार। घी, दालें, चीनी, चावल और आटा 10 से 25% सस्ता मिलेगा। सस्ते तनूर की तादाद भी बढ़ाई जाएगी। वफाकी काबीना रिलीफ पैकेज की मंजूरी आज देगी। वफाकी काबीना हज पॉलिसी 2020 और छठी मरदमशुमारी के नताइज जारी करने की मंजूरी भी आज देगी। नून लीग ने हुकूमती सब्सिडी पैकेज को दिन दिहाड़े करार दे दिया। तर्जुमान मरियम औरंगजेब कहती हैं 15 से 18 अरब का पैकेज पंप है। बिजली की कीमतों में इजाफे का फैसला मौखर। चेयरमैन नेपरा की जेर सदारत माहाना फ्यूल एडजस्टमेंट की दरख्वास्त पर समाअत। CPPA ने बिजली कीमतों में इजाफे को मौखर करने की दरख्वास्त की। CPPA हुकाम का कहना है हुकूमत ने कीमतों में इजाफा करने से रोक दिया है। MQM का बेघर होने वालों को मुतबादिल जगह फराहम करने का मुतालबा। कंवर नवीद जमील का कहना है बड़े बड़े प्लाजे बन गए, कोई पूछने वाला नहीं था। क्या एहलकार पैसे लेकर सब कराते रहे। मजीद बोले कि MQM पर कहीं भी कब्जा कराने का कोई केस नहीं। चेयरमैन FBR शब्बर जैदी ने ओहदे से इस्तीफा दे दिया। शब्बर जैदी ने सेहत की खराबी के बायस ओहदा छोड़ा। फैसले से आला हुकाम को आगाह भी कर दिया। वज़ीर आज़म इमरान खान ने गुज़श्ता रोज़ ही नया चेयरमैन FBR तैनात करने का ऐलान करते हुए कहा था कि शब्बर जैदी सिर्फ 6 माह के लिए आए थे। कानूनी महाज पर हुकूमत को शिकस्त। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने पाकिस्तान मेडिकल एंड डेंटल कमीशन को तहलील करने का सदारती ऑर्डिनेंस का लदम करार दे दिया। PMDC के मुलाजमीन बहाल। अदालत का पाकिस्तान मेडिकल कमीशन की तश्कील गैर कानूनी करार देते हुए खत्म करने का हुक्म। सुप्रीम कोर्ट ने साबिक DG हज राव शकील को नौकरी से बर्खास्त करने की सजा को जबरी रिटायरमेंट में तब्दील कर दिया। अदालत ने बरियत के खिलाफ हुकूमती अपील निपटा दी। चीफ जस्टिस गुलजार अहमद ने रिमार्क्स दिए कि जो इल्जामात लगे वो कमीशन में साबित हुए। नौकरी पर बहाली की कोई गुंजाइश नहीं। जबरी रिटायरमेंट पर सारी मराआत मिलेंगी। इस्लामाबाद हाई कोर्ट की चीन से पाकिस्तानियों को ना निकालने के फैसले पर नजरसानी की हिदायत। सोच विचार के लिए 2 हफ्तों का वक्त दे दिया। चीफ जस्टिस आतर मिनल्ला ने रिमार्क्स दिए कि ये कोई वजाहत नहीं कि पाकिस्तानी शहरियों को निकाला तो किसी मुल्क से ताल्लुकात खराब हो जाएंगे। अगर शहरियों को कुछ हुआ तो कौन जिम्मेदार होगा। वजारत खारजा के मुताबिक वुहान में 1000 पाकिस्तानी मौजूद हैं। कबड्डी वर्ल्ड कप में आज फिर होंगे तगड़े मुकाबले। 3 मैचेस में 6 ममालिक की टीमें आमने सामने होंगी। पहले मैच में ऑस्ट्रेलिया का मुकाबला अजरबैजान से होगा। इंग्लैंड का मुकाबला जर्मनी और भारत सिरा लियोन के मध्य मुकाबला आएगा। अंडर 19 वर्ल्ड कप फाइनल में हंगामा राई महंगी पड़ गई। ICC ने 3 बंगाली और 2 भारतीय खिलाड़ियों को कसूरवार करार दे दिया। 3 बांग्लादेशी खिलाड़ियों पर 10, 8 और 4 मैचेस की पाबंदी आयद। 2 भारतीय प्लेयर्स भी 8 और 5 मैचेस के लिए बैन कर दिए गए। महकमों का सहारा लेकर ये अफसरान ये सारी गलत इंक्रोचमेंट करवाते हैं, तो इसकी जिम्मेदारी भी हुकूमत पर आती है कि हुकूमत इनको मुताबादिल रहाइश फराहम करे। वैसे भी वफाकी हुकूमत के मंशूर में 50 लाख घर बनाकर देना शामिल है और सूबाई हुकूमत का जिस सियासी जमात से ताल्लुक़ है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से, तो उनका नारा ही रोटी कपड़ा और मकान है। तो हम वफाकी हुकूमत से भी अपील करते हैं कि आपकी ज़मीनों पर वफाकी हुकूमत की, चाहे वो रेलवे की ज़मीन हो, चाहे वो KPD की ज़मीन हो या जो भी ज़मीनें हो, उन पर बने हुए घरों को अगर डिमोलिश किया जाता है
تو پہلے ابتدا وہ کراچی ہی سے کریں کہ دیگر بے گھر لوگوں سے پہلے جن کے گھر حکومت کے محکموں کے افسران کی کرپشن کی وجہ سے وہ بنے اور ضائع ہو رہے ہیں، پہلے ان کو ہی گھر بنا کر دیں. اور یہ مثال موجود ہے کہ لیاری ایکسپریس وے جب بن رہی تھی کراچی میں تو اس میں 28,000 سے زیادہ خاندانوں کو شفٹ کیا گیا اور ایک بھی کوئی آواز نہیں اٹھی. اس کی وجہ یہ ہے کہ تمام لوگوں کو متبادل نہ صرف زمینیں فراہم کی گئیں، پلاٹ فراہم کیے گئے، بلکہ تعمیرات کے لیے پیسے بھی فراہم کیے گئے. تو اس لیے بہت تسلی سے یہ سارا عمل ہو گیا. تو دوبارہ یہی طریقہ کار اپنایا جائے اور لوگوں کو بے گھر نہ کیا جائے. حکومت کی یہ ذمہ داری ہے کہ وہ لوگوں کو رہائش فراہم کرے اور یہ سارے کام اجلت میں نہیں ہونے چاہیے. 5 مہینے پہلے لیاقت آباد کے علاقے غریب آباد میں اسی KCR کے لیے انتہائی اجلت میں ڈیمولیشن کی گئی اور آج بھی وہاں پر وہ ٹوٹے ہوئے گھروں، وہ ٹوٹی ہوئی دکانوں کا ملبہ پڑا ہوا ہے اور کسی نے آ کر ان کو صاف نہیں کیا. وہاں پر کوئی تعمیراتی کام تو علیحدہ کی بات ہے. تو لہذا ہماری حکومت سے اپیل ہے اور میں یہاں پر یہ ایک سوال بھی اٹھانا چاہوں گا کہ میئر کراچی حکومت سندھ سے اور پاکستان رینجرز سے یہ مطالبہ کر رہے ہیں کہ KMC کی زمینوں پر قبضہ ہو رہا ہے، ان زمینوں کو ناجائز قابضین سے بچایا جائے. اور میئر یہ اپیل اس وجہ سے کر رہے ہیں کہ میئر کو آپ نے نہ ہی کوئی اختیار دیا ہے اور نہ ہی کوئی اس قسم کی فورس دی ہے، پولیس قسم کی. آپ حکومت سندھ نے ایک اینٹی انکروچمنٹ فورس بنائی بھی ہے. تو ان کو چاہیے یہ کہ یہ لوکل گورنمنٹ میں اور پولیس رول میں یہ تبدیلی کریں کہ جہاں پر جس بھی ادارے کی زمین پر قبضہ کیا جائے، خاص طور سے KMC یا DMC کی زمینوں پر قبضہ کیا جائے اور وہ اس اینٹی انکروچمنٹ فورس کو آرڈر جاری کر سکیں اور جس کے نتیجے میں جا کر وہ فوری طور پر وہاں سے انکروچمنٹ صاف کرائے. اور کوئی وجہ نہیں ہے کہ KMC کی زمینوں پر اتنی دیدہ دلیری سے قبضہ ہو رہا ہے گٹر باغیچے کی زمینوں پر، تو یقیناً ان ناجائز قابضین کو کسی نہ کسی حکومتی ادارے یا حکومتی اہلکاروں کی سرپرستی حاصل ہوگی. ہماری سپریم کورٹ سے یہ بھی اپیل ہے کہ چیف جسٹس صاحب یہ بھی واضح ڈائریکشن جاری کریں کہ گزشتہ 10 سالوں میں جو بھی سرکاری محکموں کے افسران و اہلکار اور سرکاری شخصیات یا سیاسی شخصیات جو ان غیر قانونی تجاوزات
اور غیر قانونی قبضوں کی سرپرستی کرتے رہے